अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के आगाज़ में हम देखते हैं कायरा में शम्सा सोच में गुम होती है और वो उस लम्हे को याद कर रही होती है जब सलाउद्दीन अय्यूबी और वो मुसलसल एक दूसरे को देख रहे थे। इस ख्याल के बाद खातून शम्सा खातून से पूछती है, शम्सा खातून क्या हुआ, तुम ठीक तो हो? तो शम्सा खातून कहती है, मैं ठीक हूँ, बस एक ख्वाब है जो मुसलसल मुझे देख रही हूँ। जब से मैं बेरूत से कायरा आई हूँ कुछ अजीब हो रहा है। मैंने उस शख्स को देखा, शायद कोई है जो उस शख्स से मिलता जुलता है। इधर सराय में लीसा बहुत ज़्यादा परेशान होता है। माइज आकर कहता है, बदकिस्मती से हम उसे नहीं ढूंढ सके। यह सुनकर लीसा बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है और चिल्लाते हुए कहता है, बेवकूफ़ बेवकूफ़, चुप रहो और दफ़ा हो जाओ। इधर किला में विलियम कोंते के पास आता है और उसके पास बैठकर उससे पूछता है, क्या तुम मौत से डरते हो? तो कोंते कहता है, मैं उन लोगों से डरता हूँ जिन्हें मैं पीछे छोड़ दिया है। और मार्लिक, क्या उसने तुम्हें मुझे मौत के लिए तैयार करने के लिए भेजा है? तो विलियम कहता है, तुम्हारे लिए उसने बेहतरीन तबीब भेजा है जो बाहर इंतज़ार कर रहा है। कोंते कहता है, मैं नहीं चाहता। जवाब में विलियम कहता है, तुम्हारा ये अमल बादशाह को नाराज़ कर सकता है। थोड़ा सुकून महसूस करो और हथियार डालने की कोशिश करो। यह मौत के खिलाफ खड़े होने का सबसे बड़ा राज। कोंते कहता है, कुछ मर्द अपनी आखिरी सांस तक भी ज़हमत करते हैं। विलियम कहता है, काश के ये नतीजा बदल सकता। तुम्हारा दुनियावी सामान दुनिया में ही रह जाएगा। तुम्हारा ताज, तुम्हारा तख्त, तुम्हारी ज़मीनें, तुम्हारी हर चीज़ तुम्हारे वारसों में बांट दी जाएगी। जब तुम इस हकीकत को तस्लीम कर लोगे तो तुम मौत से सुलह कर सकते हो। वारसों की बात करते हुए तुमने बालन को इत्तला दी? तो कोंते कहता है, जी हाँ, मैंने उसे एबलन में मदऊ किया था लेकिन वह नहीं आया। यह सुनकर विलियम कहता है, अच्छा फैसला है, तुम उस गद्दार भाई को अभी तक नहीं भूले जो 15 साल पहले एबलन की बादशाही पर कब्जा करने के लिए तुम्हें यहाँ अकेला छोड़कर चला गया था। यह सुनकर कोंते कहता है, बालन गद्दार नहीं है। विलियम कहता है, शायद ना हो लेकिन वो दोस्त भी नहीं है। कोंते कहता है, मैं अब साफ देख रहा हूँ कि कौन मेरा दुश्मन है और कौन मेरा दोस्त। विलियम खड़े होकर कहता है, तुम्हारे दोस्त तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे। तुम परेशान ना हो, तुम्हारी ज़मीनों की देखभाल ज़रूर करेंगे जिनसे तुम प्यार करते हो। यह कहते साथ ही विलियम चला जाता है। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं सलाउद्दीन अय्यूबी कारा तेगिन और यारुकी के साथ मौजूद होते हैं और कहते हैं, कुछ में दाखिल होते हुए मेरी फ़ौज और मैं मिस्र में ही ख़त्म हो गए। यारुकी कहता है, जब यहाँ चीज़ें पुरसुकून हो जाएंगी तो हमें यह जगह छोड़नी होगी। शेवार और शिरकू इस वक्त तक मिस्र में दाखिल नहीं होंगे जब तक आप सही सलामत मिस्र से बाहर नहीं निकल जाते। सलाउद्दीन अय्यूबी कहते हैं, अगर वो मिस्र में दाखिल होने का इरादा रखते हैं तो हम अंदर से बाहर जाने का क्यों सोच रहे हैं? मुझे तफसीलात बताओ और इरादा बताओ, मैं फैसला कर सकता हूँ कि क्या करना है। यह सुनते साथ ही खलील कहता है, मैं समझ नहीं सका। मैंने शब कदर में अल्लाह से दुआ की थी कि मुझे इसकी लड़ने वाले मुजाहिदों में शामिल करना और अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल फरमाई। तो कारा तेगिन कहता है, कान खोलो और मेरी बात सुनो। अगर यहाँ बोले गए अल्फाज चारों तरफ फैल गए तो मैं तुम्हारा गला गौंद दूंगा, याद रखना। तो खलील कहता है, कफकाज की गोना खातून ने मेरी परवरिश की है, मैं कभी भी तुम्हारा राज किसी को नहीं बताऊंगा। मैं अमीर सलाउद्दीन को अपनी कहानी बता चुका हूँ। मैंने अपना सफ़र जहाद के लिए शुरू किया था और मैं कभी भी हार नहीं मानूंगा। सलाउद्दीन कारा तेगिन को कहते हैं, कारा तेगिन खलील मेरा साथी है और तुम्हारा भी होना चाहिए। यारुकी पूछता है, क्या जिससे तुमने मैदान में मुकाबला किया था वो भी तुम्हारा साथी है? तुम दोनों एक दूसरे को मारना नहीं चाहते थे? तो सलाउद्दीन कहते हैं, वो वही था जिसने मुझे कुएं से निकाला था। हम एक साथ मिस्र आए थे और मुझे यकीन है कि वो मजबूत है और महफूज होगा। नाज़रीन, इसके बाद हम देखते हैं कि बालन रात के वक्त दरिया के किनारे पहुंच जाता है और एक बुजुर्ग से कहता है, मैंने दमीत जाना है। वो जवाब नहीं देता तो बालन कहता है, मैं असल कीमत से ज़्यादा दूंगा। यह सुनकर बुजुर्ग कहता है, तुम्हारी किस्मत अच्छी है। वो बाप बेटा जो वहाँ कश्ती में रहते हैं वो तुम्हारे जैसे लंबे रास्ते के मुसाफिरों को ले जा सकते हैं, जाओ और उनसे पूछो। यह सुनते साथ ही बालन आगे बढ़ जाता है। इधर यारुकी नक्शे को देखते हुए सलाउद्दीन को सारे मंसूबे के बारे में आगाह करता है। मंसूबे के बारे में सुनकर सलाउद्दीन कहते हैं, इस मंसूबे पर काम करने के लिए सिर्फ हमें यह मालूम करना होगा कि सलीबी कहाँ हैं, फिर हम उन्हें ख़त्म कर देंगे। यारुकी कहता है, काजी फाजिल ने कहा था यह सब उस वक्त किया जाना चाहिए जब दरगाह महल से बाहर हो। वो महल में हुआ तो हम उसे हरा नहीं सकते। सलाउद्दीन कहते हैं,
قاضی فاضل نے کہا تھا کہ وہ خاص قسم کا صلیبیوں کا لباس پہن کر شہر کے باہر آئے گا۔ یہ کہتے ساتھ ہی صلاح الدین اس لمحے کو یاد کرتے ہیں جب ایسا ہی لباس علیسا کے سپاہیوں سے گرتا ہوا انہوں نے دیکھا تھا۔ اس خیال کے بعد جروکی ان سے پوچھتا ہے آپ کے دماغ میں کیا چل رہا ہے؟ تو صلاح الدین کہتے ہیں مجھے لگتا ہے میں جانتا ہوں کہ وہ فوجی کہاں ہیں۔ اگر میں صحیح ہوں تو میں یہ بھی جانتا ہوں کہ انہیں ختم کیسے کرنا ہے، لیکن ہم قاضی فاضل کو یہ سب کیسے بتا سکتے ہیں؟ یہ سنتے ساتھ ہی کارادگن کہتا ہے تم اس کی فکر نہ کرو، یہ کام قاضی فاضل پر چھوڑ دو، وہ لومی کی طرح ہوشیار ہے۔ اس نے ہمیں کہا تھا سرائے کے مالک کو اطلاع دے دینا، سرائے کا مالک اس کے لیے کام کرتا ہے، صرف وہی ہے جو جانتا ہے کہ ہم کون ہیں۔ اسی لمحے وہ لمحہ نے یاد آتا ہے جب سرائے کے مالک سے کاغذ لیتے ہوئے قاضی فاضل نے اسے ایک پرچی دی تھی۔ اس کے بعد صلاح الدین کہتے ہیں تیار ہو جاؤ، ہم کل لڑائی کے میدان میں آگ لگا دیں گے۔ ادھر بالن آگے بڑھتے ہوئے اس کشتی کے مالک کے پاس جا پہنچتا ہے اور کہتا ہے میں نے دلیت جانا ہے، اس آدمی نے مجھے کہا آپ مجھے دلیت لے جا سکتے ہیں۔ بالن کو دیکھتے ساتھ ہی وہ بزرگ ہکا بکا رہ جاتا ہے، اس کے ہاتھ سے کلہاڑا گر جاتا ہے تو وہ کہتا ہے تم یہ چہرہ میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ تو بالن کہتا ہے میں ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا، میں نے یہ سب جان بوجھ کر نہیں کیا۔ بزرگ کہتا ہے تم نے میرے بیٹے کو مار ڈالا۔ تو بالن کہتا ہے میں قسم کھاتا ہوں کہ میں نے ایسا جان بوجھ کر نہیں کیا، میں نے سوچا کہ یہ وہی ہے جس نے میرے بابا کو مارا ہے، لیکن مجھے معلوم نہیں تھا۔ اس کے ساتھ ہی وہ منظر دکھایا جاتا ہے جب بچپن میں بالن اپنے بابا کی لاش کے پاس موجود تھا اور اس نے پوچھا تھا یہ کس نے کیا، بابا کے خون کس نے کیا؟ سپاہی اس بزرگ کے بیٹے کو لے کر آئے تھے اور بولا تھا کہ ہم نے اس نوجوان کو بھاگتے ہوئے دیکھا ہے، جناب یہ غدار ہے، کسی نے شہنشاہ کو قتل کیا ہے، غدار مسلمان، مار ڈالو اسے۔ تو بچہ نے التجا کی تھی میں نہیں تھا، میں نہیں تھا۔ تو بالن نے پوچھا تھا تم یہ کیسے کر سکتے ہو؟ میرے بابا تمہارے لیے کچھ کے بادشاہ کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ وہ بچہ بار بار یہی کہہ رہا تھا کہ میں قسم کھاتا ہوں کہ یہ میں نہیں تھا، میں بے قصور ہوں، بالن میں بے قصور ہوں۔ ایک سپاہی نے کہا تھا یہ جھوٹ بول رہا ہے، میں نے اسے دیکھا تھا۔ بالن نے کہا تھا شرم کرو، میں نے سوچا تھا تم میرے دوست ہو، تمہیں یہ ہار دینا میری سب سے بڑی بیوقوفی تھی۔ یہ کہتے ساتھ ہی بالن نے اس کے گلے سے ہار نکال دیا تھا، مگر بالن کا دوست وہ لڑکا ایک ہی بات کہہ رہا تھا میں بے قصور ہوں، مجھے مارنے کے بعد تم پچھتاؤ گے، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ بالن نے اسے کہا تھا دوڑنا شروع کرو کیونکہ تم جیسا غدار پیچھے سے ہی مار کھانے کے قابل ہے، جیسا کہ تم نے میرے بابا کے ساتھ کیا۔ بالن کے کہتے ساتھ ہی وہ بچہ بھاگا تھا، مگر بالن کے خنجر نے اسے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ اس حقیقت کو جاننے کے بعد یہ بات سمجھ جاتی ہے کہ بالن نے اپنے باپ کا قتل نہیں کیا تھا اور نہ ہی بچہ قاتل تھا۔ اصل قاتل کون تھا اس پر ابھی تک پردہ پڑا ہوا ہے۔ خیال کے بعد وہ بزرگ روتے ہوئے کہتے ہیں وہ بے قصور تھا۔ بالن انہیں دیکھتے ہوئے کہتا ہے میں نہیں جانتا تھا، مجھے جب پتہ چلا تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ بزرگ کہتے ہیں کیونکہ تمہارے بابا نے ہم پر کوئی اعتراض نہیں کیا اور ہمارے حقوق کی حفاظت کی، سرماؤں نے اسے مار ڈالا، ہم نے تمہارے بابا کو دھوکہ نہیں دیا۔ بالن روتے ہوئے کہتا ہے میں ہر رات اپنے دوست کا چہرہ دیکھتا ہوں، ہر رات میں سوچتا ہوں وہ خنجر مجھ پر گر جاتا۔ میں جانتا ہوں بہت دیر ہو چکی ہے، کوئی بھی میرے دوست کو واپس نہیں لائے گا، مگر میں آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ اسی کے ساتھ ہی وہ بزرگ کے پیروں میں بیٹھ جاتا ہے اور زارو قطار رونے لگتا ہے اور کہتا ہے برائے کرم مجھے معاف کر دیں، میرے دوست کا چہرہ میری نظروں کے سامنے سے ہٹ سکتا ہے اور اس گناہ کا بوجھ میرے کندھوں سے اتر سکتا ہے۔ بزرگ جیسے ہی ہاتھ بالن کے سر پر رکھنے لگتے ہیں، پیچھے سے ایک خنجر بالن کو آ لگتا ہے۔ خنجر مارنے والا بزرگ کا دوسرا بیٹا لطیف ہوتا ہے۔ وہ بزرگ کو کہتا ہے کیا آپ نے میرے بھائی کے قاتل کو زیادہ بولنے کا موقع نہیں دیا بابا؟ یہ کہتے ساتھ ہی وہ آگے بڑھ کر بالن کو پکڑ لیتا ہے۔ بزرگ کہتے ہیں یہ تم نے کیا کیا؟ تو لطیف کہتا ہے جو اس نے میرے بھائی کے ساتھ کیا۔ یہ کہتے ساتھ ہی لطیف بالن کو لات مار کر پانی میں پھینک دیتا ہے اور اس کے بابا بہت دکھی ہوتے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سپاہی سرائے کے مالک کے دیے ہوئے جوتے قاضی فاضل کو لا کر دیتا ہے۔ سپاہی کے جانے کے بعد قاضی فاضل جوتے میں سے پرچی نکال لیتا ہے اور اسے دیکھتے ہوئے کہتا ہے صلاح الدین بہت ہوشیار،
दूसरी तरफ सलाउद्दीन अय्यूबी सो रहे होते हैं और वो ख्वाब में देखते हैं कि वो झंडा उठाए आगे बढ़ रहे होते हैं। इसके साथ ही सलाउद्दीन अय्यूबी मस्जिद अक्सा के सामने जाकर रुकते हैं। सलाउद्दीन अय्यूबी मुसलसल मस्जिद अक्सा को देख रहे होते हैं। फिर दूसरी तरफ देखते हैं तो शमसा खड़ी उन्हें देख रही होती है और वो भी मुस्कुरा रही होती है। शमसा मुसलमान नहीं बल्कि ईसाई है। अगले ही लम्हे सलाउद्दीन अय्यूबी की आंख खुलती है और वो कहते हैं, इंशाल्लाह यह एक अच्छी अलामत होगी। यार अब मेरे दिल को किसी इम्तिहान में मत डालना। नाज़रीन, इसी के साथ ही एपिसोड अपने अख्ताम को पहुंचती है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दें ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियो मिलती रहे। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।